बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, आज के भी पूरे दिन पाकिस्तान की सियासत में बहुत कुछ होता रहा। वफाकी काबीना के इजलास में बहुत सारी सिफारिशात की मंजूरी भी दी गई, जिसमें एक जो थी वो इंतखाबी इस्लाहात की जो कमेटी है उसकी सिफारिशात की मंजूरी भी हमारे सामने आई। हुकूमत ये क्लेम अब कर रही है कि जिस तरीके से उनका जो प्लान रहा है, जो एजेंडा रहा है हुकूमत में आने के बाद 2013 के बाद से, वो बड़ा कामयाब चल रहा है। और उसी सिलसिले की एक खबर जिसका क्रेडिट हुकूमत ले रही है, और इसहाक डार साहब ये कहते हैं कि हम ये खुद क्लेम नहीं कर रहे बल्कि आलमी इदारे जो है वो पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर होने की अब तारीफ कर रहे हैं, जिसकी एक मिसाल जो है वो आज हमें मिली। और ये बताया गया कि जो फिच रेटिंग्स हैं उन्होंने पाकिस्तान की रेटिंग या पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक एजेंडा है उस हवाले से जो रेटिंग्स हैं उसको बी करार दिया है, और बी का मतलब है कि जी तरक्की हो रही है। और हुकूमत ये कहती है कि जो हमारा इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का एजेंडा है वो कामयाबी के साथ काम कर रहा है। और स्टेबल आउटलुक जो है इसमें वर्ड यूज़ किया गया है कि बी रेटिंग के साथ जो इकॉनमी है, जो प्रोग्रेस है, वो एक स्टेबल आउटलुक जो है वो इख्तियार करती इस वक्त हमें नज़र आ रही है। और ये कोई पहला इस तरीके से कह लीजिए कि रेटिंग्स हैं या पहला ऐसा सर्वे नहीं आया। इससे पहले भी आपको याद होगा कि पाकिस्तान के अगर अंदर की सियासत की बात की जाए तो एक तरफ पैनामा केस चल रहा है, और इसी हवाले से पिछले दिनों जो इंटरनेशनल रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट का सर्वे आया था जिसमें ये बताया गया था कि नवाज शरीफ साहब 63% पाकिस्तानी अवाम की नज़र में मकबूल तरीन लीडर हैं, और दूसरे नंबर पे 39% के साथ इमरान खान साहब को करार दिया गया था। तीसरा नंबर जो है वो 32% के साथ बिलावल साहब का था। और गवर्नेंस के हवाले से भी अगर बात करें प्रोविंस वाइज तो उसमें ये बताया गया कि पंजाब की गवर्नेंस जो है वो सबसे बेहतर है 79%, KPK विद 72% दूसरे नंबर पर है, और सिंध 54% के साथ, और बलूचिस्तान जो है वो 48% उस गवर्नेंस के मामले में हासिल कर सका है। और इसी के साथ साथ एक ये जो पैनामा का जिक्र हम कर रहे हैं कि अभी तो चलें उसकी हेयरिंग नहीं हो रही, लेकिन आपको पता नहीं, हम तो मीडिया में बता रहे हैं, डेलीज पर टॉक शोज भी हो रहे होते हैं, सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग भी चल रही होती है, सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी एक अदालत लग रही होती है, और दोनों जानिब से फरीकैन जो हैं वो बताने की कोशिश कर रहे होते हैं, अपना केस समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं। लेकिन उस सर्वे में हमें ये बताया गया कि 64% जो पाकिस्तान की आवाम है वो लाशऊर है, वो जानते ही नहीं है कि ये पैनामा केस क्या है, और कभी नाम ही उन्होंने नहीं सुना। इसके साथ साथ अगर वाकई में इतनी तरक्की हो रही है, आलमी इदारे रेटिंग्स भी बढ़ा रहे हैं, सब कुछ अच्छा रिपोर्ट किया जा रहा है, तो फिर पाकिस्तानी अवाम जो है वो मुतमईन हमें क्यों नज़र नहीं आती? मईशत को लेकर, गुर्बत को लेकर, महंगाई को लेकर, बेरोज़गारी को लेकर आज ये भी जानने की कोशिश करेंगे। और अगर वाकई में मौशी धमाकों का जो दावा था, जो वादा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत का, वो इसी तरीके से पूरा हो रहा है, तो फिर बाकी जो चीज़ें हैं गवर्नेंस के हवाले से, जिसमें एक सरे फहरिस्त जो होना चाहिए था, जो तरजीह होनी चाहिए थी नेशनल एक्शन प्लान की सूरत में, उस पे अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? ये कितनी बड़ी नाकामी है इस हुकूमत की। इस पे बात करेंगे। हमारे साथ चारों बड़े रिनाउंड एनालिस्ट जो हैं प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इस्लामाबाद में हमें लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब ज्वाइन कर रहे हैं, राना अतहर जावेद साहब ज्वाइन कर रहे हैं, उन दोनों को खुशामदीद कहते हैं। उवैस तौहीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, और कराची स्टूडियोज़ में नुसरत मिर्ज़ा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप चारों को वार्म वेलकम। और नुसरत मिर्ज़ा साहब की तो हम यहाँ पे मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए कराची के हालात पे भी उनसे बात करने की कोशिश करेंगे कि वहाँ पे भी काफ़ी हलचल नज़र आ रही है। सलीम शहजाद साहब की वतन वापसी, फिर गिरफ्तारी, उस पर भी बात करेंगे आगे चल के। लेकिन जनरल अमजद शुएब साहब, आपसे आगाज़ करना चाहती हूँ। फिच रेटिंग्स हो जाएं, पिलडाट का सर्वे हो जाए, IRI का सर्वे हो जाए, सब अच्छा की रिपोर्ट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत के लिए, और ख़ासकर पंजाब सूबे के लिए। तो फिर वाकई में हम गलत शिकायत करते हैं या अवाम आपको मुतमईन नज़र नहीं आती? तो फिर ये रेटिंग्स कैसे आ रही हैं? फिर सब अच्छा की रिपोर्ट कैसे आती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, रेटिंग्स वगैरह जो कुछ भी आती हैं, सर्वे, ये बड़ा थोड़े से क्रॉस सेक्शन से आप बात करते हैं। अगर इन्होंने कोई एक दो बड़े शहरों में बात की है या वहाँ से इन्होंने सर्वे किया है तो वो मीनिंगलेस है। मेरा नहीं ख्याल कि उसके ऊपर आप बहुत को उससे कंक्लूजन्स ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। एक दो चीज़ें अच्छी की हुकूमत ने, मसलन अभी आप देखें तो लोड शेडिंग कम हुई, जिससे यूँ लगता है कि इंडस्ट्री पहले से ज़्यादा वाइब्रेंट है, काम कर रही होगी। इसी तरह अभी इन्होंने रिसेंटली एक टेक्सटाइल पैकेज दिया, या उससे पहले भी बाज़ पैकेजेस वगैरह अनाउंस किए, हो सकता है उनका कुछ इफ़ेक्ट हुआ हो। लेकिन देखने की बात यह है कि क्या जॉब्स लोगों के लिए निकाले गए, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ी पहले से? क्या समरात, अगर आप ये कहते हैं कि में बेहतरी आई,
تو اس کے ثمرات کیا عوام تک پہنچے وہ بھی نظر نہیں آتے. اگر یہ ساری صورتحال اگر آپ اس کو جائزہ لیں تو ہمیں تو کوئی خاص تبدیلی نظر نہیں آتی اور یوں لگتا ہے کہ ہم جہاں پہ تھے وہیں کھڑے ہیں, کیونکہ قرضے تو بہت بڑھتے جا رہے ہیں. ابھی کہا جا رہا ہے کہ جی 18 ٹریلین کراس کر گئے ہیں ہم قرضوں کی شکل میں. بالکل. اگر آپ ترقی کی حالت یہ لیں, ترقی کو یوں دیکھیں کہ جی میٹرو بسز لگ رہی ہیں, اورنج ٹرین بن رہی ہے یا اس طرح کے اور پروجیکٹ, تو یہ بھی سارے قرض لے کے آپ بنا رہے ہیں. اور بلکہ آج تو وفاقی کابینہ کے اجلاس میں مزید غیر ملکی قرضوں کی بھی سفارشات کی منظوری دی ہے آج کی فیڈرل کیبنٹ. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر قرضے, تو یہ سارا ملک جو ہے یہ قرضوں میں دبا ہوا, کل یہ حکومت نہ ہو کوئی اور ہو, قرضے اتارے گا کون؟ اس سال آپ نے قرضے کی مد میں اپنے جو بجٹ تھا اس میں 1354 ارب روپیہ صرف سود اتارنے کے لیے دیا, مارک اپ کے لیے. بالکل. اور اپنے دفاعی بجٹ پہ آپ کا تقریباً کو 850 بلین تھا, 850 ارب روپیہ تھا. یعنی دفاعی بجٹ سے بھی تقریباً دگنے کے قریب آپ کو قرض اتارنے پہ جا رہا ہے. اور اگلے سال یعنی اس سال اگر آپ کی وہ جو قسطیں ہیں وہ بھی آپ نے دینی ہوئی تو یہ 2000 سے زیادہ بڑھ جائے گا اگلے بجٹ میں. تو اتنی بڑی رقم جو قرضوں میں جا رہی ہے, اگر وہ آپ کے بھلائی پہ, ویلفیئر پہ یا ترقی پہ خرچ کی جائے تو 1500 ارب روپیہ بہت بڑی رقم ہے. لیکن وہ نہیں ہے, آپ قرض میں ایڈ کرتے جا رہے ہیں. تو میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ کس معاشی ترقی کی بات کرتے ہیں. جو ہمیں نظر آتا ہے وہ اور ان کے سروے میں بڑا ایک فرق نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ رانا صاحب یہی بات آگے بڑھاتے ہوئے کہ جس سروے میں اگر سب کچھ اچھا ہے تو کارکردگی پھر نظر کیوں نہیں آ رہی ہمیں, یا پھر ہمارے پاس وہ دیکھنے والی آنکھیں ہی نہیں ہیں کہ حکومت کی کارکردگی اور معاشی کامیابی کو دیکھ سکیں؟ شکریہ سعدیہ. میرے خیال میں اس میں آپ دو تین چیزیں جو ہے نا وہ مد نظر رکھنی پڑتی ہیں. یورپ میں آپ نے ابھی دیکھا ہوگا پچھلے سالوں میں کہ یونان اور پرتگال اور اسپین کی, خاص طور پہ یونان اس لیے کولیپس ہوئے ایز اے اسٹیٹ کہ یورپین یونین اور باقی جو ڈونر ایجنسیز تھی ان کے قرضے اتنے زیادہ تھے کہ وہ ایز اے اسٹیٹ کولیپس ہو گیا. تو آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ سموک سکرین بلڈ تو کی جا سکتی ہے, لیکن 18 ٹریلین یا اس سے زیادہ قرضے اور فردر لینے کی جو بات ہے وہ معاملات کو فردر گھمبیر کرے گی. آپ کے ملک کو 2 خطرات تھے یہ پچھلے سالوں سے. ایک تھے انٹرنل سیکیورٹی کا, جس پہ فوج نے اور باقی اداروں نے قابو پایا, جس سے معیشت میں کوئی مضبوطی نظر آئی, انویسٹمنٹ کو آنی شروع ہوئی, اسٹیبلٹی آئی, بزنس مین کراچی سے لے کر باقی جگہوں پہ تھوڑا مطمئن ہوا. لیکن اگر دوسری سائڈ دیکھی جائے کہ جس میں ان ایمپلائمنٹ ہائی ہے اور انرجی کرائسس بتدریج موجود ہے, اور اس کے علاوہ جو سب سے بڑی چیز ہے وہ ہے کہ ایگریکلچر ڈیولپمنٹ جو ہے بالکل اس کو تقریباً پس پش ڈال دیا گیا ہے. آپ کا زراعت تو بالکل تباہ ہو گیا, آپ کا تو کسان رو رہا ہے. یہاں لاہور کی مال روڈ پہ احتجاج ہوتے ہوئے ہم نے دیکھے ہیں کسانوں کے. تو آپ دیکھیں کہ جو یہ 3 چیزیں تھیں, ایک وہ انٹرنل سیکیورٹی اس کو کر لیا, لیکن جو 2 میجر چیزیں ہیں, فوڈ سیکیورٹی اور پنجاب کا آپ کہہ رہے ہیں پورے پاکستان کا زرعی نظام, اس کے بارے میں کبھی کسی نے بات نہیں کی. کوئی پانی کے بارے میں نہیں ہے کہ پانی کو آپ کو ضرورت پڑے گی آنے والے وقت میں. تو یہ ملٹی پرونگ جو ہوگا یہ چیلنج پاکستان کی ریاست کو آنے والے وقت میں, اس میں سب سے اوپر جو ہے وہ ڈیٹ ہے. نیشنل ڈیٹ جو ہے وہ دنیا میں بڑی بڑی ریاستوں کو اس نے کلیپس کیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ آپ غیر ملکی قرضے جو ہیں وہ لیے جا رہے ہیں, بڑھائے چلے جا رہے ہیں. یہ اتارے گا کون, یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اس حوالے سے کوئی پلاننگ ہمیں نظر نہیں آتی ہے. اور یہ کسی کی سازش نہیں ہے, سازش نہیں ہے, بالکل صحیح ہے. سازش نہیں, یہ ہم خود کر رہے ہیں. خود کر رہے ہیں. ہیو ٹو گو فار اے شارٹ بریک. آئیں گے تو نصرت مرزا صاحب سے اور اویس توحید صاحب سے بھی مزید بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। नुसरत मिर्ज़ा साहब, ये जो सर्विस की हम बात कर रहे हैं, ये जो रेटिंग्स आलमी इदारों की भी ला के बता दी जाती हैं पाकिस्तानी आवाम को कि ये देखिए ये हमारी कारकर्दगी है, ये हमारी मौशी पॉलिसीज़ का बेहतरीन तर्जुमान है ये रेटिंग्स, और उनका मुंह बोलता सबूत हैं कि हम कितनी बेहतर कारकर्दगी रखे हुए हैं। अगर इसी हवाले से गवर्नेंस के हवाले से सिंध की बात करें तो यही सर्वे सिंध को तीसरा नंबर देता है। बिलावल भुट्टो जरदारी की मकबूलियत जो है वो कम बताता है। 3 लोगों के नाम लिए गए जिनको लोग डिसलाइक करते हैं, ताहिरुल कादरी, आसिफ अली जरदारी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जो लंदन के बानी हैं उनके हवाले से। तो फिर अगर आप उनसे भी ये सवाल करें, गो कि उन्होंने मुस्तरद कर दिया, रद्द कर दिया इस सर्वे को, लेकिन वो भी आपको कहेंगे कि जी ये हमारे खिलाफ साजिश है, हमारी कारकर्दगी तो सबसे ज़्यादा बेहतर है। तो अवाम इन सर्वेस के पीछे, इन रेटिंग्स के पीछे आपको लगता है वाकई जाती है, इन पर यकीन करती है? देखिए सादिया, ऐसा होता है कि जब मैं क्योंकि हुकूमत में कई दफ़ा रहा हूँ तो मुझे है कि जब ये हमारे पास बेचने को कुछ नहीं होता है इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के पास, तो फिर हम ऐसे सर्वे लाते हैं और महफिल मुज़ाकरा करते हैं ताकि वो उसको बूस्ट करें। नवाज शरीफ साहब के पास 98 में 99 में हमारे पास बेचने को कुछ नहीं था कि हम नवाज शरीफ साहब का क्या के हक़ में क्या चीज़ बेचें। तो 1 साल तक मैं जो सेमिनार करते रहे, कॉन्फ्रेंस करते रहे, तो और वो इस तरह से उनको चलाया। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि जहाँ वो ये कहते हैं कि 64% जो है उनको ये मालूम नहीं है कि पनामा लीज क्या है, तो यहाँ एक बात की सर, नुसरत मिर्ज़ा साहब वो फिर पंजाबी में एक मिसाल है, वो कहते हैं फिर तो गाली मुक गई ना, मतलब 64% को पता ही नहीं है तो फिर क्या करेंगे आप? पैनामा रोज शोज करते हैं लेकिन फायदा कोई नहीं। इस बात नहीं, इसकी में इस बात की ज़रूरत है कि लोगों को ये शऊर दिलाया जाए कि ये पनामा लीग आपकी ज़िंदगी से मुंसलिक है। इमरान खान साहब नारे तो लगाते नज़र आते हैं लेकिन इस तरह से बेदारी नहीं कर पा रहे हैं, वो डोर टू डोर जाना पड़ता है। मैंने बहुत ज़िंदगी देखी है। चौधरी मोहम्मद अली साहब जब अयूब खान साहब के सामने निकले तो वो गली गली कूचे कूचे जाया करते थे और फिर बेदारी हो गई थी। दूसरी बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि जहाँ पर ये बात हो रही है कि साहब पाकिस्तान के जो सूरत हाल है, यानी पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो सहारा देने के लिए ये इस किस्म के सर्वे निकाले जाते हैं जब हुकूमत के पास कुछ नहीं होता। ठीक है। दूसरी बात ये है कि जब वो सर्वे में ये बात कही जा रही है कि पाकिस्तान में आप इसमें इन्वेस्ट करें, यहाँ मुनाफा बहुत मिलता है, तो आप इससे बात से भी अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान को लूटने के क्या असबाब इन्होंने इकट्ठे किए हैं। दूसरी जो अहम बात मैं कहना चाहता हूँ कि जो अंदाज़ हुक्मरानी है वो बहुत ऑब्जेक्शनेबल है, वो शहनशाहियत का अंदाज़ हुक्मरानी है। पॉलिटिकल साइंटिस्ट इस बात पर मुत्तफिक हैं जो पाकिस्तान के जो बारे में गुफ्तगू होती है कि जो कहते हैं कि लोग बाग के नवाज शरीफ साहब ने या सियासतदानों ने माजी तारीख से कोई सबक नहीं सीखा। तो सारे लोग इस बात पर तो इत्तेफाक करते हैं कि सारे तारीख से कोई सबक नहीं सीखता, लेकिन लोग ये कहते हैं नवाज शरीफ साहब के बारे में कि उन्होंने ये सबक सीखा है कि बादशाहत कैसे की जाती है। अच्छा। आप देख लीजिए कि जिस अंदाज की आपने कैबिनेट का जिक्र किया है, कैबिनेट में अगर इतनी बड़ी तादाद हो, आपको याद हो कि ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनिस्टर होते थे जी, अब 60 से 70 के ऊपर चले गए हैं। और जिस अंदाज से वो जो लगता है, आपको अंदाज़ा नहीं है कि नवाज शरीफ साहब जब कालम सुनते हैं किसी का या किसी के वो सुनते हैं तो कहते हैं जी पढ़ो, तो अब आधी बात भी नहीं होती है, कॉलम के जो असल बात भी नहीं आई होती है कि फिर वो दूसरे कॉलम पे चले जाते हैं या कोई और चले जाते, तरीका इनका ये। दूसरी बात ये है कि जो बड़े अफसोस की बात है जो जिक्र किया है कि फूड सिक्योरिटी की जो बात की गई है, उसमें जो ये बीज इस्तेमाल कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है हमारे लिए। हमारे लिए जो फूड का जो मसला आ रहा है वो पैदावार में कमी कर देगा, बिलाखिर एक दफ़ा की पैदावार अच्छी देगा। ये जो फूड के एक्सपर्ट हैं वो हमें बताते हैं कि ये बीज जो बिकवा रहे हैं अमेरिका का, वो फिर बाद में फिर आपको फूड नहीं पैदा करने देगा। ठीक है। आपका टमाटर और आलू तक जो है इंडिया से आ रहा है। ठीक है, यानी ये वो इश्यूज हैं, ये वो मामलात हैं जिसकी तरफ जी फरमाइए। एक बात और सुन लीजिए, एक सिर्फ एक जुमला कह रहा हूँ। जी जी जरूर। कि भारत जिस अंदाज की जंगी तैयारी कर रहा है उसका जो है यहाँ पर ये हुकूमती सतह पर कुछ नज़र नहीं आता है। फौज अपने तौर पर जो कुछ कर रही है वो कर रही है, लेकिन जब अगर आज की लिस्ट देखें तमाम अखबारात में कि जिस अंदाज से और कई मज़ामीन आए हैं कि जो खुफिया तौर पर वो तैयारी कर रहा है जंग की, वो हुकूमती सतह पर नज़र नहीं आती। जी ठीक है, यानी अवैस तौहीद साहब, अगर भारत तैयारी कर रहा है खुफिया तौर पर जंग की, वो भी नज़र नहीं आती है।
پانی جو اتنا بڑا مسئلہ ہے، آنے والے دنوں میں آنے والے سالوں میں کیا کریں گے اس حوالے سے؟ ڈیمز آپ نے نہیں بنائے ہیں وہ بھی نظر نہیں آتا ہے، زراعت کی بات ہوئی کہ وہ تباہ ہو گئی، آپ کا کسان جو ہے وہ رول گیا ہے وہ نظر نہیں آتا، لیکن پھر بھی معیشت جو ہے وہ ہماری بڑی اچھی ہے اور عالمی ادارے اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ کہ پاناما میں ہم کیوں کہتے ہیں کہ جی پھنس گئے ہیں حکمران اور جواب دینا پڑے گا، 64% لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے پاناما ہوتا کیا ہے کیا، نام ہی نہیں سنا۔ نہیں، میرے خیال میں یہ جو سروے ہے اسی طریقے کا ہے جو 18 سال سے جو اس ملک کے اندر مردم شماری نہیں ہوئی اور ایک گیس ورک یا اندازوں پر ملک کو چلایا جا رہا ہے۔ مردم شماری ایک اہم جز ہے کسی بھی ملک کے لیے، اس کی معاشرتی، سماجی اور معاشی جو اس کی حیت ہے، اس کی خد و خال ہے، اس کا اندازہ لگانے کے لیے یہ پلاننگ کمیشن، یہ پرائیویٹائزیشن کمیشن، یہ اکنامک گروتھ، پہلے تو آپ کو یہ اندازہ ہو کہ آپ کے یہاں کتنے بزرگ ہیں۔ ایک پروجیکشن یہ شو کرتی ہے کہ 65% نوجوان ہیں، اس کا مطلب ہے اٹس لائک اے ٹکنگ بام، کیونکہ نوجوانوں کو آپ نے ایک راستہ دکھانا ہے اکنامک، ان کو اپرچونٹیز دینی ہے، اس کے لیے کیا ہو رہا ہے۔ پھر رورل ٹو اربن مائگریشن، جتنے بھی ریسرچ پروجیکشنز آ رہی ہے سعدیہ، اس کے اندر یہ ہے کہ دیہاتوں سے چھوٹے چھوٹے شہروں میں ایک بڑی تعداد کے اندر لوگ منتقل ہو رہے ہیں۔ پھر اکانومی جو پہلے بارٹر پہ ہوتی تھی کہ گیہوں کے بدلے چاول لے لیا، اجرت کے بجائے آپ نے گیہوں لے لیا یا باجرہ لے لیا، وہ بھی چینج ہو رہا ہے۔ اب کنزیومر بیسڈ اکانومی اس کی تبدیل کر رہی ہے۔ اس کی بڑی انڈیکیشن یہ ہے کہ سرائکی بیلٹ پورا تھر جہاں سے لوگ نکلتے نہیں تھے، وہاں سے اب آپ کراچی میں وہاں پہ نظر آ رہے ہیں، ملازمتیں کرتے چھوٹی موٹی، تو یہ سارے اندازے جو ہے وہ اس پہ چل رہا ہے۔ یعنی کہ جس وقت 98 کے اندر سعدیہ جب مردم شماری ہوئی تو کراچی کی آبادی یہ بتا رہے تھے کہ 9 ملین، اب اندازہ ہے کہ 22 سے 25 ملین۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کہ پہلے 900 آپ یا 1200 آپ ملین بتا رہے تھے 98 میں، اب آپ بتا رہے ہیں ہمارے ملک کی آبادی جو ہے وہ کوئی 25 کروڑ کے قریب ہے، یعنی کہ 250 کروڑ۔ تو یہ اندازوں پر تو نہیں چل سکتا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جتنی بھی آپ نے اسکیمز بنائی ہیں وہ ایک گیس ورک پہ اندازوں پہ بنائی ہیں۔ ابھی تو یہ اندازہ لگانا ہے جب یہ مارچ سے مئی کے اندر، وہ بھی دیکھیے ستم ظریفی کہ کسی بھی منتخب حکومت نے یا پرویز مشرف صاحب کے دور میں مردم شماری نہیں ہوئی، سپریم کورٹ نے کرائی ہے۔ بالکل۔ تو اب اس کا مطلب ہے کہ جو سپریم کورٹ ہے، سب سے بڑی عدالت، اس کو انٹروین کرنا پڑا۔ پھر 2 لاکھ ابھی فوجی تعینات کیے ہیں کیونکہ یہ ایکسکیوز دے رہے تھے کہ جی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، سیکیورٹی کا مسئلہ۔ تو سعدیہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر 4-5 بنیادی مسائل ہیں۔ ایک مسئلہ ہے بے روزگاری کا، دوسرا کرپشن کا، تیسرا لوڈ شیڈنگ کا، چوتھا دہشت گردی انتہا پسندی کا، اور پھر آپ دیکھیے کہ اس کے اندر جب اندازوں پہ لگائیں گے، جب آپ بیڈ گورننس کے ذریعے کریں گے تو نتائج بھی ایسے ہی ہوں گے۔ وہ میگا پروجیکٹس ویزیبل تو ہو سکتے ہیں، آنکھوں کو تو نظر آ سکتے ہیں، لیکن ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا۔ ایگزیکٹلی، وہ ٹرانسلیٹ نہیں کر رہا ہے، وہ عوام تک جا نہیں رہا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور سعدیہ میں آخری جملہ آپ سے یہ کہوں گا، میں سعدیہ وہ یہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ تو بڑی مزے کی خیز بات ہے کہ پاناما جو ہے وہ 64% کو نہیں پتا، 39% جب آپ پورا گیس ورک پہ چلا رہے ہیں پورا ملک، تو اب یہ ہے کہ اس کی سمت کا تعین کیسے کریں۔ اور یہ بگاڑ جو فورن ڈیٹ کی جو آپ پہلے ڈسکشن کر رہی تھی، یہ 1993 میں جب معین قریشی صاحب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی، کیسے ہو سکتا ہے پوری دنیا میں کہ کسی ملک کے اندر ایک کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آئے، وہ اسٹرکچرل چینجز کو اپروو کر دے ورلڈ بینک IMF سے، تو وہ سارا سدھار کرنا ہے تاکہ ملک کی ایک سمت کا تعین ہو سکے۔ صحیح ہے۔ آوے کعوہ بگڑا ہوا ہے اور ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ سارا ملبہ پچھلی حکومت کو ضرور دیتی ہے، ضرور ان کو بلیم کرتی ہے، لیکن جو اپنے وعدے اور اپنے کلیمز لے کر آتی ہے اس پہ بھی عمل درآمد مکمل طور پہ ہمیں ہوتا ہوا نظر نہیں آتا ہے۔ ایک بریک کے لیے جائیں گے، بریک سے واپس آئیں گے تو اسی ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے۔ اور جس ملک میں جو ابھی بات ہو رہی تھی مردم شماری کے حوالے سے، سینسس کے حوالے سے، کہ سالانہ بجٹ جو کہ ایک انتہائی اہم اقدام ہوتا ہے، ایک اہم جزو ہے کسی بھی حکومت کے لیے بجٹ پیش کرنا، اس کے عوام کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے، وہاں پر اندازوں سے چل رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ملک کی آبادی کتنی ہے اور آپ کا سالانہ بجٹ جو ہے وہ بھی تشکیل پا جاتا ہے۔ مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد۔
जी वेलकम बैक टू 92.8 विद सादिया अफजाल। प्रोग्राम में हम बात करें कि मुख्तलिफ सर्विस जब आते हैं, मुख्तलिफ आदाद व शुमार या मुख्तलिफ इदारों की रेटिंग्स अवाम के सामने रखी जाती हैं, तो हर हुकूमत जिसका भी दौर होता है वो ये कहती है कि ये हमारी कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है, और वही अगर सियासी जमात अपोजिशन में जाती है तो उनको रिजेक्ट करता, मुस्तरद करती भी हमें नज़र आती है। और बहुत सारे सर्विस पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में हुए थे, उस वक्त उनको एक्सेप्ट किया जाता था, आज इस सर्वे को वो भी रद्द कर रहे हैं। और इसी तरह से बहुत सारे सर्वेज हमने अमेरिका में देखे थे जो कि ट्रंप के खिलाफ थे, लोगों ने उसको रिजेक्ट किया था, लेकिन आज वही शख्स जो है वो अमेरिका का सदर भी है। जनरल साहब, आपकी जानिब आना चाहेंगे नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से, क्योंकि ये कहा जाता है कि अगर मईशत को बहुत बेहतर करने का दावा हुकूमत हमारी करती है तो वहाँ पर ये एक ऐसा मामला है जिस पर हर सियासी जमात मुत्तफिक थी, जिस पर कोई इख्तलाफ, कोई इबहाम हमें नज़र नहीं आता था। इन 20 नुकात पर ये एक पैमाना बन सकता था वाकई गवर्नेंस को जज करने के हवाले से, उसको असेस करने के हवाले से, लेकिन उस पर भी हमें अमल दरामद होता नज़र नहीं आया। सादिया, मैं बिल्कुल इस सवाल पे भी आता हूँ। मैं थोड़ी सी पिछले वाले आपका सेगमेंट था उस पर मैं एक बात कर दूँ कि ये जो सर्वे आते हैं इनके कुछ मकासद और भी हो सकते हैं, उस पर भी गौर करना चाहिए। और वो ये भी है कि जो अदारे जिन्होंने आपको कर्जे देने हैं, अगर उनको क्रिटिसिज्म इधर उधर से नज़र आए और आपकी इकॉनमी के ऊपर बहुत सारा क्रिटिसिज्म हो या हर्फ आए कि जी आप ठीक नहीं कर रहे या आप इस काबिल नहीं है कि कर्जे उतार सकें, तो फिर आगे कर्जा मिलता नहीं। लिहाजा ये भी हो सकता है कि इस तरह के एक अरेंजमेंट को लेआउट किया जाए जिससे एक डेट ट्रैप आपके लिए रखा जाए कि बज़ाहिर आपकी तारीफ की, आपको कर्जे देते गए और एक वक्त आए कि कर्जे ही इस मुल्क की कमर तोड़ के रख दें। ये हो सकता है कि कल उन ममालिक के अपने कोई मकासद हों, वो आपसे कुछ चीज़ें मनवाना चाहते हों जो आम हालात में आप ना माने, लेकिन एक वक्त पे ऐसा आ जाए कि आप कर्जे उतारने के काबिल नहीं रहे और डिफ़ॉल्ट के करीब हैं या डिफ़ॉल्टर आप हो सकते हैं, तो उस सूरत में आपसे कुछ मुतालबात मनवाए जाएं। ये एस्पेक्ट भी जहन में रखना चाहिए, और अगर ये हो तो बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल हो सकती है। क्योंकि मैं इसलिए इस पर सोचता हूँ कि मुझे यूँ लगता है कि जब हमें तरक्की कोई नज़र नहीं आती, हमें कोई ऐसा इकॉनमी में बूम नज़र नहीं आती, तो फिर ये अदारे या तो पागल हो गए या इनके कोई मकासद हैं कि ये इस तरह के तारीफ़ी सर्वे कर करके तो दुनिया को गलत इन्फॉर्मेशन मुहैया कर रहे हैं। ये कोई मकासद हो सकते हैं या फिर उनका, मैं समझता हूँ कि नाकामी है, नालायकी है। बार सूरत ये एस्पेक्ट भी जहन में रखना चाहिए। अब दूसरी बात आ जाती है कि अगर आज इकोनॉमिक प्रोग्रेस की बात करें, हम यह सोचें कि कोई एक्टिविटी इकॉनमी में हमारे बढ़ेगी या बढ़नी चाहिए, तो उसमें तो बुनियादी ज़रूरत यही थी कि इस मुल्क में अमन हो, जो हमें लॉ एंड ऑर्डर के बड़े शदीद मसाइल थे उनको हल किया जाए। लेकिन नेशनल एक्शन प्लान जो है वो बड़ी हद तक एक मुकम्मल नुस्खा था। अगर उसके सारे नुकात पे अमल किया जाए या किया जाता तो सूरत हाल बदल सकती थी, इस लिहाज से कि आपके मुल्क में जो अमन आज नज़र आता है उसको कुछ दवाम होता, कोई परमानेंट शक्ल में आपको या ये यकीन दहानी होती कि वाकई हमने जड़ से उखाड़ दिया इस प्रॉब्लम को, तो अब यहाँ पे अमन होगा और अमन रहेगा आगे। लेकिन चीज़ ये है कि इसमें हमने बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने नहीं की, और मुझे यूँ लगता है कि शायद हम मुतमईन होकर बैठ गए हैं या वो खुलूस नहीं है क्योंकि अपने मुफादात सामने आ गए हैं। ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर आप कराची में लें तो जितने भी दहशतगर्द कोई मारे गए वो तो मारे गए, लेकिन हज़ारों पकड़ के आपने जो मुजरम लोग हैं वो भी और दहशतगर्द भी पकड़ के आपने जेलों में डाले, लेकिन उनके ट्रायल नहीं हो रहे, किसी को सज़ा नहीं हो रही। और अगर वो वक्त के साथ छूट के बाहर आ जाते हैं तो वो फिर वही काम करेंगे क्योंकि उनको तो ये यकीन दहानी हो गई कि कानून उनके सामने बेबस है। इसी तरह आपने बहुत सारे और जो ख़ास तौर पे मैं हमेशा इस चीज़ के ऊपर ज़ोर देता हूँ क्योंकि पैसे का और क्राइम का लिंकेज बहुत बड़ा होता है और बहुत सारे क्राइम तो होते पैसे के लिए हैं, लेकिन हमने ये लिंकेज भी तोड़ने की कोशिश नहीं की। जहाँ करप्शन के मसले आए हैं वहाँ मैंने देखा कि मफादात के जिनके मफादात हैं वो सामने खड़े हो गए हैं। और आप उसके अच्छा, वैसे करप्शन का आप जिक्र कर रहे हैं तो सर्वे एक और जिसमें करप्शन के हवाले से भी कहा गया था कि पाकिस्तान में करप्शन जो है वो बड़ी कम हो गई है, ये भी फिर हमें नजर नहीं आया ये और पैनमा का भी नहीं पता लोगों को। लेकिन जब करप्ट लोगों को किसी को आज दिन तक सजा ही नहीं दी तो करप्शन कम कैसे हो सकती है? अगर करप्ट लोग फ्लरिश करेंगे, उनको एनकरेजमेंट होगी, उनको नजर आएगा कि भाई यहाँ तो कोई पकड़ धकड़ है ही नहीं किसी की,
تو بات یہ ہے کہ سزا جزا اپنی جگہ پہ بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے، یہاں وہ قصہ ہے نہیں. تو آپ کیسے کہیں گے کہ جی یہ کرپشن خود بخود تو ایسے ختم نہیں ہو جاتی. جب لوگوں کی جیبوں میں پیسہ جا رہا ہے وہ خوش ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کی جو انڈاکومنٹڈ اکانومی ہے وہ اتنی بڑی ہے. آج 72 ارب ڈالر کے قریب آپ کے قرضے ہیں، اور ملک سے باہر 375 ارب ڈالر لوگوں کے پیسے، روپے یا ڈالر یا ایسٹس پڑے ہوئے ہیں. اگر وہ ملک میں آ جائیں تو آپ کا تو قرضہ ایک دن میں اتر جاتا ہے. لیکن وہ ٹھیک ہے رانا صاحب، لیکن یہ وعدے تھے نا، یہ بھی وعدے تھے، یہ بھی ہم نے سنے تھے، جو جلسوں میں بھی کہے جاتے تھے کہ جی پیسہ واپس لائیں گے، پیٹ پھاڑ کے واپس لائیں گے، ملک کی جو لوٹی ہوئی دولت ہے وہ عوام کو واپس کریں گے. لیکن کوئی وعدہ ہمیں پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. یہی سیاسی جماعتیں جب اپنا مطلب ہوتا ہے تو وہ مفاہمت بھی ہو جاتی ہے، اور پھر جب جہاں کہیں ضرورت پڑے کسی مقصد کو پورا کرنے کے لیے کسی کی ٹانگیں کھینچنی ہو تو پھر وہ سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے. سعدیہ دیکھیں اس میں جو پہلے تو میں نیشنل ایکشن پلان پہ بات کر دوں. جی ضرور. کہ نیشنل ایکشن پلان دراصل اس ملک کی جو اندرونی جو سلامتی کا مسئلہ تھا اس میں سب سے نمبر 1 پر تھا، کیونکہ پاکستان میں جو لیجسلیشن کرنے والے ادارے ہیں جیسے پارلیمنٹ ہے، اس میں گزشتہ کئی سالوں سے کوئی اتنا وہ اس قسم کا نہیں ہوا جس میں کرمنلز کو اور باقی لوگوں کو جسٹیفائبلی آپ لیگل پروسیس کے ساتھ سزا دے سکیں. مثلا جب یہ 1 سال کے لیے یا کچھ عرصے کے لیے جو بنی تھی ملٹری کورٹس، اس پہ جب یہ وہ لیپس ہوا تو ساری پولیٹیکل پارٹیز رادر ہمیں یہ لگا کہ بہت خوش ہوئی ہیں، سوائے 1-2 پارٹیز کے. آپ یہ دیکھیں کہ وہ بلینکٹ سپورٹ تھی پاکستان کے جو بہت بڑا آپریشن کیا تھا فارمر جو تھے ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف کے قیادت میں، اور آف کورس پاکستان کی حکومت نے، پولیس نے، سارے اداروں نے سپورٹ کیا تھا. اب آپ دیکھیں کہ وہ اتنی تیزی سے ڈسکنٹینیو ہوا ہے پروسیس کہ نیشنل ایکشن پلان میں اس وقت بھی 4 بڑے امپیڈمنٹس ہیں. ایک امپیڈمنٹ ہے سب سے بڑا کہ آپ نے نیکٹا بنایا، ان کو پیسے نہیں دیے، ان میں پروفیشنل لوگوں کو ہائر نہیں کیا. جب ان کو ہائر نہیں کیا آپ نے تو آپ جتنی کیپیسٹی بلڈ کر رہے ہیں یا آپ جو ایکسپرٹس کو نہیں لا رہے ہیں وہاں پہ کام کرنے کے لیے، تو دراصل آپ جو آپ کی جیتی ہوئی جتنی اسٹریٹجک گینز ہیں ضرب اعظم میں ان کو آپ ریورس کر رہے ہیں. جن اداروں کو آپ کو ویل ایکوپڈ کرنا چاہیے، جہاں فنڈز جانے چاہیے، وہاں آپ کی کوئی توجہ نہیں ہے، اور وہ بیجا جو ہیں جہاں جن اداروں میں ضرورت نہیں ہے ادھر جا رہے ہوتے ہیں. میں دوسری طرف آ رہا ہوں، بالکل صحیح فرما رہی ہیں. دوسری طرف آتا ہوں کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ کرپشن کے حوالے سے، اور دوسری یہ تھی کہ وائٹ کالر کرائم جسے گینگ وار کہتے ہیں یا آپ لیاری یا دوسرے، وائٹ کالر کرائم کا ٹیررسٹ فنانسنگ سے بہت بڑا لنکیج ہے. کیونکہ ٹیررسٹ جو ملیٹنٹ آؤٹ فورس ہیں اسپیشلی جو کہ فورن سپانسرڈ ہیں پاکستان کے اندر بھی، لیکن ہندوستان سے، افغانستان سے اور دوسرے ممالک جو سپورٹ کرتے ہیں، ان کا طریقہ یہی ہے کہ وہ کرائم جو کرمنل گینگز ہیں ان کو رینٹ آؤٹ کرتے ہیں، فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ وہ پیسے جنریٹ کریں گے کرائم کر کے، ایکسٹورشن سے، منی لانڈرنگ سے، اور وہ پیسے پھر وہ چینل کرتے ہیں ٹیررسٹ گروپس کو. تو اس طرح جو ٹریل ہے ٹیررسٹ فنانسنگ کی وہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے. تو اس کے اوپر بھی کوئی خاطر خواہ وہ انہوں نے نہیں کیا حکومت نے. تو یہ 2 چیزیں ہیں. جو تیسری چیز پیدا کر رہی ہے اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک قسم کا پیرالسس ہے، پالیسی موجود ہے اور ان ایڈیکویسی ہے کہ آپ کے پاس یہاں پہ پاکستان میں وہ تمام لوگ موجود ہیں جن کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ اپنی ان ایڈیکویسی کو دور کریں، کہ پیسے دیں، فائنانسز دیں. اتنا غریب ملک تو نہیں ہے پاکستان کہ اپنے لوگوں کی جان بچانے کے لیے 90 جتنے بھی بلین چاہیے تھے نیکٹا کے لیے وہ نہ دے سکے، وہ بھی نہیں دیے. پھر یہ کہ آپ چاہتے ہیں کہ فوج کم از کم اس میں مداخلت کرے اور فوج پیچھے رہے، یہ پولیس کا رول ہو، یہ بہت سارے اوکیزنز پہ ہم نے دیکھا ہے. جو ابھی بات ہو رہی تھی کہ ہمیں بتایا گیا کہ دہشت گردی کا اور کرپشن کا جو ہے وہ ایک نیکسس موجود ہے. اور اگر کراچی کی بات کریں تو وہاں پہ بھی ہمیں بہت سارے ایسے واقعات نظر آئے ہیں، بہت سارے ایسے ایپیسوڈز ہم نے دیکھے ہیں کہ جب لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور بڑے بڑے سیاسی لیڈرز کو گرفتار کیا گیا اور ہمیں بتایا گیا کہ ان پر کیا کیا الزامات ہیں، اور اس کے بعد جو ہیں وہ عدالتوں سے بری ہو جاتے ہیں یا پھر ضمانت لے لیتے ہیں. مجھے ایک بریک کے لیے کہا جاتا ہے واپس آتے ہیں تو یہ کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے، اور اب سلیم شہزاد صاحب بھی آ گئے ہیں، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، ملے جلے الزامات ان پر بھی لگائے گئے ہیں. نصرت مرزا صاحب سے اور اویس توحید صاحب سے اس حوالے سے بھی بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.
جی ویلکم بیک. نصرت مرزا صاحب یہ بتائیے گا کہ کراچی میں یہ جو ہمیں ہر کچھ دنوں کے بعد کوئی نہ کوئی سیاسی لیڈر گرفتار ہوتا نظر آتا ہے, اس پر الزامات لگتے ہیں, راؤ انوار ایک بار پھر ہمیں ان ایکشن نظر آئے ہیں, اس بار سلیم شہزاد کو وطن واپسی پر گرفتار کر لیا, وسیم اختر صاحب پہ الزامات لگے, انہوں نے ضمانت لے لی, انیس قائم خانی پی ایس پی کے انہوں نے ضمانت لے لی, خواجہ اظہار الحسن کو گرفتار کیا گیا, لیکن بعد میں کہیں بھی کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہوتی. اور یہی گلہ ان لیڈرز کا بھی ہے, یہی گلہ ان سیاسی جماعتوں کا بھی ہے کہ اگر آپ گرفتار کرتے ہیں اور اتنی ہائپ کریٹ کرتے ہیں اور اتنے الزامات لگاتے ہیں تو پھر سچ عوام کے سامنے بھی لایا جائے. کیا وجہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کیا سچ ثابت نہیں ہو پاتا, سامنے نہیں آ پاتا, یا پھر کوئی اور پیچھے اس کے عوامل ہیں جو عوام سمجھ نہیں پا رہی؟ جی میں آپ کا سوال کو سمجھتے ہوئے آپ کی یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے 4-5 باتیں کی گئی. ایک تو یہ دہشت گردی تھا کہ جس میں پاکستان کو بلیڈ کرنا تھا کہ آہستہ آہستہ بلیڈ ہوتا رہے, یہ ملک ختم ہو جائے. پھر یہ کرپشن تھا. اس کے علاوہ پھر قرضہ جات اتنے لیے جائیں کہ یہ ملک بینکرپٹ ہو جائے. پھر اب یہ جو بات ہے اثاثہ جات بیچنے کی, یہ بات بھی ایسی ہے کہ جس میں آپ کے جو قیمتی اثاثہ جات ہیں ان کو آپ بیچ دیتے ہیں. جی تو یہ ساری باتیں ایک ساتھ اگر ملا کے دیکھی جائے تو ایک بہت خوفناک منظر پیش ہوتا ہے. اب اگر آپ یہ کراچی کی بات کر رہے ہیں تو کراچی کے اندر جو معاملات ہیں اس وقت بنیادی طور پر اردو اسپیکنگ کا جو ایم کیو کا مینڈیٹ تھا, جو اس میں اداروں نے اس لیے بنایا تھا کہ تاکہ جی ایس ایم کی جو آزادی کی تحریک ہے اس کو کاؤنٹر کر سکے. یہ ٹیکٹیکل موو تھا, اور ٹیکٹیکل موو میں ہمارے ادارے بڑے کامیاب رہتے ہیں, لیکن اسٹریٹجک موو میں وہ عمومی طور پر ناکام مجھے نظر آئے ہیں. تو وہ یہ ہیں کہ اب اگر میں الطاف حسین صاحب نے جس انداز سے اپنا ایک امپائر بلڈ کی, اس کو ہم شور مچاتے رہے 1988 سے کہ یہ کر رہا ہے, علیحدگی کی بات کر رہا ہے, کسی نے نہیں سنا. اب صورتحال یہ ہے کہ جس وقت اب ان کو میں نے سمجھایا گیا اور جب ان کو اس سے نکالا گیا یا اس سے خود نکلا, تو اب اس میں 2 گروپ بن گئے, ایک پی ایس پی بن گیا اور ایک ستار فاروق ستار صاحب جو ہیں وہ ان کے لیڈر بن گئے ہیں. تو اب وہ بات ایسی ہیں جس میں کہ اگر بات سے بات نکلے گی تو بہت دور تک جائے گی, تو وہ میں ذکر نہیں کرنا چاہتا انتہائی ادب کے ساتھ میں. لیکن یہ ہے کہ اب ان کو شاید ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ وہ جو انیس قائم خانی ہیں وہ ایک کمانڈر ہے, اور ادھر جو کمانڈر ہے وہ عامر خان ہے. تو وہ شاید یہ محسوس کر رہے ہیں کہ انہوں نے اورنگی کے اندر جو بہاری اسپیکنگ علاقہ زیادہ ہے وہاں پر انہوں نے کافی پیش رفت کر لی ہے پی ایس پی نے, تو ان کو ضرورت ہے ایک بہاری کی جو یہ ہے, تو وہ وہاں پر شاید اپنے اثر و رسوخ بڑھائے. 2-4 دن گرفتار. اب میں نے راؤ انور کی بات تو یہ ہے کہ کیونکہ وہ ایس پی ہے اس کا ایسٹ کا, تو وہ جو ایئرپورٹ میں جو بھی آئے گا تو وہ گرفتار اسی کو کرے گا, اور تو وہ بات نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, چلیں وہ راؤ انوار کی ڈیوٹی تھی وہ انہوں نے کر لی. لیکن اویس توحید صاحب یہ جو سلیم شہزاد صاحب کے حوالے سے نصرت مرزا صاحب بھی ابھی فرما رہے ہیں, اسی قسم کے الزامات انیس قائم خانی پر بھی ہم نے دیکھے تھے, اسی قسم کے الزامات جو ہیں وسیم اختر صاحب پر بھی لگائے گئے, اور پھر بعد میں ضمانتیں بھی ہو جاتی ہیں, یا اگر بری ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھ لیں الحمدللہ ہم صحیح کہتے تھے, سچ ثابت ہو گیا ہے. تو پھر سلیم شہزاد صاحب پہ بھی اگر یہ الزامات درست ہیں تو پھر ان کے حوالے سے بھی کل ہم یہی سن رہے ہوں گے کہ جی باعزت بری ہو گئے. دیکھیے سعدیہ, جو نصرت مرزا صاحب بات کر رہے تھے ٹیکٹیکل اور اسٹریٹجک مووز کی کہ ایم کیو کو بنایا, اور سندھ کی جو علیحدگی پسند اس وقت جو ایک تحریک تھی یا آزادی پسند اس کو کچلنے کے لیے, بات یہ ہے کہ کراچی کی سیاست کو آن اٹس اون پنپنے دیا جائے, کراچی کے سیاست کے ساتھ کھلواڑ نہ کیا جائے. جو کراچی کے اندر اس وقت انتشار سیاست میں نظر آتا ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمیں لگتا ہے کہ جو منقسم سوچ ہے اسٹیبلشمنٹ کے پارٹ پہ اس کی بھی عکاسی کرتی ہے. تو میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن دوسری طرف جو بات ہے سلیم شہزاد صاحب کی واپسی, یہ بنیادی رکن رہے ہیں یونیورسٹی کے زمانے سے, جب الطاف حسین, زری مجید, عظیم طارق مرحوم انہوں نے اے پی ایم ایس او بنائی, اور اس کے بعد سے پھر وہ 85 کے اندر ایم کیو تشکیل دی. کافی اسٹبرن
कैरेक्टर था इनका, काफ़ी शॉर्ट टेम्पर्ड ये कैरेक्टर था इनका। और ये बात सही है कि बिहारी ग्रुप जिसमें डॉक्टर इमरान फारूक वगैरह शामिल थे उसके बहुत ही ज़्यादा करीब थे और औरंगी टाउन इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी थी। और फिर ये जब एग्जाइल में चले गए तो ये बहुत ही करीब थे अल्ताफ़ हुसैन साहब के और पॉलिसी डिसीजन मेकिंग में भी थे। लेकिन 2010 के अंदर डॉक्टर इमरान फारूक के कत्ल के बाद ये इनएक्टिव रहे हैं, इख्तलाफात थोड़े बहुत रहे हैं। फिर इनकी बीमारी है जो ख़ुद उन्होंने कहा कि उन्हें कैंसर का मर्ज लाहिक है, तो उसके बाद ज़्यादा अरसे जो है ये फिर उसके बाद इनको खारिज कर दिया गया एमक्यूएम से। तो ये अहम रुकन है, इनकी अहमियत है, लेकिन मैं नहीं समझता कि एक इनएक्टिव आदमी 2-3 साल में आके कराची की सियासत की जो खिचड़ी बन रही है उसकी देख के अंदर उबाल ले आएगा। मेरे ख्याल में एक छोटी मोटी सियासी खिचड़ी बन सकती है। जहाँ तक मुझे इसकी अहमियत का अंदाज़ा लग रहा है वो ये कि जब इनके खिलाफ जो तफ्तीश होगी, एक तो सरफेस पे केस है डॉक्टर आसिम के ऊपर जो केस है कि जी दहशतगर्दों की मामलत करना या उनका इलाज करना उनके अस्पताल में, उसके अलावा जो केसेस हैं वो हैं मेजर कलीम केस एक था जो नुसरत मिर्जा साहब को भी पता होगा, टॉर्चर केस, उसकी एक वजह वो भी बना था फौजी ऑपरेशन का। लेकिन उसके बाद 12 मई ये लंदन उसमें रहा हो गए, उसके बाद डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस, डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस, वो जब ये लंदन सेक्रेटेरिएट में थे उसी के बाद इख्तलाफात हुए थे। फिर मुबैना जो इल्जामात हैं रॉ के साथ ताल्लुकात के, तो उनसे जब पूछगछ होगी तो मेरा ये अंदाजा है हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि ये ठीक है, लेकिन कुछ तो सोच के आए होंगे कि अगर एक इतने इनएक्टिव आदमी और उन्हें पता है कि वो वतन जा रहे हैं और अरेस्ट भी हो सकते हैं, समझौते के तहत तो सोचा होगा जी सादिया वो ताउन करेंगे तफ्तीशकारों से। अच्छा। और वो जो नई करवटें और नई जहतें जो पेश आएंगी उसका असर पड़ेगा जो इस वक्त एमक्यूएम की एक मुनक़सिम सियासत है उसके अलावा मैं नहीं समझता कि कोई और रोल वो प्ले कर सकते हैं। राइट, आई हैव टू वाइंड अप है, टाइम मेरे पास खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया उवैस तौहीद साहब, नुसरत मिर्जा साहब, जनरल अमजद शुएब साहब और राना अतहर जावेद के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।